क्या आपने कभी सोचा, एक ऐसा बादशाह जो सिर्फ इंसानों पर नहीं बल्कि जिन्नात, परिंदों और हवाओं तक पर हुकूमत करता था। एक नबी जिसके एक इशारे पर हवाएं रास्ते बदल देती थी और जिन्नात उसके हुक्म के बगैर सांस तक नहीं ले सकते थे। लेकिन क्या हुआ जब एक चींटी ने इस अजीम सल्तनत को एक लम्हे के लिए रोक दिया? और वो कौन सा राज था जिसने एक ताकतवर बादशाह को अल्लाह के हुजूर रुला दिया? ये है हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हैरान कुन, सबक आमोज और ईमान को झंझोड़ देने वाली मुकम्मल दास्तान। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह के बरगजीदा नबी और एक अजीम बादशाह थे। वो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे थे और अल्लाह ताला ने उन्हें ऐसी हुकूमत, इल्म और सल्तनत अता फरमाई जो दुनिया में किसी और को नसीब नहीं हुई। कुरान मजीद में इनका जिक्र कई मकामात पर आया है जहाँ उनकी हुकूमत, इंसाफ और अल्लाह के सामने अजीजी को बयां किया गया है। ये सिर्फ एक बादशाह की कहानी नहीं बल्कि ये एक नबी की जिंदगी है जिसने ताकत के बावजूद कभी तकब्बुर नहीं किया। आइए इस अजीब दास्तान को करीब से देखते हैं। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के बगैर जब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को नबूवत और बादशाहत मिली तो अल्लाह ताला ने उन्हें बेशुमार हुकूमत अता फरमाई। कुरान में एक वाकया आता है, दो औरतें एक बच्चे के साथ हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास आई। दोनों दावा कर रही थी कि बच्चा उनका है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने एक हैरान कुन फैसला किया। उन्होंने फरमाया, बच्चे को दो हिस्सों में तकसीम कर दो। ये सुनते ही एक औरत चीख उठी, नहीं, बच्चा उसे दे दो, बस इसे जिंदा रहने दो। इस लम्हे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फैसला सुना दिया। असल माँ वही है जिसका दिल अपने बच्चे के लिए तड़प उठा। ये थी वो हुकूमत जो अल्लाह ने उन्हें अता की थी। इस दुनिया के अजीम बादशाह और अल्लाह के नबी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने शाही दरबार में बैठकर अदल व इंसाफ के साथ पूरी दुनिया पे हुक्मरानी करते थे। दूसरी तरफ दरबार से बहुत दूर एक सुनसान जगह पर निहायत गरीब मछुआरा अपने खानदान के साथ रहता था। इसकी एक जवान बेटी थी जो निहायत दीनदार, बापर्दा, नरम दिल और अल्लाह से डरने वाली थी। वो दिन भर घर के काम करती और रातों को इबादत में गुजार देती थी। एक दिन हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने दरबार में ऐलान किया कि वो निकाह करना चाहते हैं। उन्होंने फरमाया, जिस लड़की से वो निकाह करेंगे उसमें 4 खूबियाँ होनी चाहिए, दीनदारी, अमानतदारी, बापर्दगी और खूबसूरती। ये सुनकर दरबार के लोग हैरान रह गए। इधर वो गरीब मछुआरा दरिया में मछलियाँ पकड़ रहा था। उसके दिल में ख्याल आया, मेरी बेटी भी जवान हो गई है, मुझे उसकी शादी करानी चाहिए। जब उसने बादशाह की निकाह की खबर सुनी तो उसके दिल में एक उम्मीद जागी। उसने अल्लाह से दुआ की, या अल्लाह, अगर मेरी बेटी का निकाह हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से हो जाए तो मेरी जिंदगी कामयाब हो जाएगी। मगर उसकी बीवी ने उसे डांटा और कहा, हम गरीब हैं, ये ख्वाब देखना भी हमारे लिए मुमकिन नहीं। ये सुनकर मछुआरा गमगीन हो गया। जब बेटी को ये बात मालूम हुई तो वो भी अल्लाह के हुजूर रो पड़ी और दुआ करने लगी, या अल्लाह, अगर मेरा निकाह हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से हो जाए तो मेरी जिंदगी कामयाब हो जाएगी। उसने एक खत लिखकर निकाह की पेशकश भेज दी। लेकिन जब ये खत दरबार में पहुंचा तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उसे बगैर सोचे समझे फाड़ दिया। यही वो लम्हा था जब अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश शुरू हुई। एक शैतानी जिन काफी अरसे से हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी हासिल करना चाहता था। एक दिन मौका पाकर उसने अंगूठी हासिल कर ली और खुद बादशाह बन बैठा। असली हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को लोगों ने पहचाना नहीं और उन्हें मारकर शहर से निकाल दिया। जख्मी हालात में एक गरीब मछुआरा उन्हें अपने घर ले आया, बगैर ये जाने कि वो कौन है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मजदूर बनकर मछलियाँ पकड़ना शुरू कर दिए। इधर मुल्क में जुल्म व फसाद बढ़ने लगा क्योंकि असल बादशाह की जगह एक जिन हुकूमत कर रहा था। मछुआरा की बेटी मुसलसल दुआ करती रहे, या अल्लाह, मुझे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की बीवी बना दे। एक दिन वो जादुई अंगूठी एक मछली के पेट में चली गई और वही मछली हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के जाल में आ गई। उसी दौरान मछुआरे ने अपनी बेटी का निकाह हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से कर दिया, बगैर उनकी असल हकीकत जाने। जब मछुआरा की बेटी ने मछली काटी तो उसे अंगूठी मिली। उसने उसे तोहफे के तौर पर अपने शौहर को दे दी। जैसे ही हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने वो अंगूठी पहनी, इनकी तमाम ताकत वापस आ गई।
انہوں نے فوراً جن کو شکست دی اور دوبارہ اپنی سلطنت سنبھال لی۔ آخرکار وہی غریب مچھوارہ کی بیٹی دنیا کی عظیم بادشاہ کی مالک بن گئی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی سلطنت صرف زمین تک محدود نہیں تھی۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں جنات، پرندوں اور ہواؤں پر بھی اختیار دیا تھا۔ ہوا ان کے حکم سے چلتی تھی، جنات ان کے لیے محلات بناتے تھے اور سمندر کے گہرائیوں سے موتی نکال کر دیتے تھے، اور پرندے ان کی لشکر کا حصہ تھی۔ ایک دن حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے لشکر کے ساتھ گزر رہے تھے۔ اچانک ایک چیونٹی نے اپنے قوم کو آواز دی، اپنے بلوں میں داخل ہو جاؤ، کہیں سلیمان اور اس کا لشکر تمہیں کچل نہ دے۔ یہ سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام مسکرا دیے اور فوراً اللہ کا شکر ادا کیے۔ اے میرے رب، مجھے توفیق دے کہ میں تیری نعمتوں کا شکر ادا کروں۔ یہ تھا ایک نبی کا دل، طاقت کے باوجود عزیزی۔ ایک دن حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے لشکر کا جائزہ لیا اور دیکھا کہ حدود ایک پرندہ غائب ہے۔ انہوں نے فرمایا، اگر وہ بغیر ازدار کے غیر حاضری ہے تو اسے سخت سزا دی جائے گی۔ کچھ ہی دیر بعد حدود حاضر ہوا اور اس نے ایک حیران کن خبر دی، میں سبا سے آیا ہوں، وہاں ایک عورت حکمران ہے، اسے ہر چیز دی گئی ہے، لیکن وہ اور اس کی قوم سورج کی عبادت کرتے ہیں۔ یہ سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام نے فوراً ایک خط لکھا اور حدود کو دیا، یہ خط ان تک پہنچا دو اور دیکھو وہ کیا جواب دیتی ہے۔ ملکہ شبا نے خط پڑھا، اس میں لکھا تھا، اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے، میرے مقابلے میں سرکشی نہ کرو اور اطاعت اختیار کر لو۔ ملکہ سبا نے اپنے مشرکوں سے مشورہ کیا اور آخرکار حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس جانے کا فیصلہ کیا۔ جب ملکہ سبا حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں آنے والی تھی تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے درباریوں سے پوچھا، کون ہے جو اس کا تخت میرے پاس لا سکتا ہے؟ اس کے آنے سے پہلے ایک طاقتور جن نے کہا، میں اسے آپ کے اٹھنے سے پہلے لے آؤں گا۔ لیکن ایک شخص جس کے پاس علم تھا، اس نے کہا، میں اسے ایک پلک جھپکنے سے پہلے لے آؤں گا۔ اور واقعہ اگلے ہی لمحے تخت حضرت سلیمان علیہ السلام کے سامنے موجود تھا۔ جب ملکہ شبا آئی تو ان سے پوچھا گیا، کیا یہ تمہارا تخت ہے؟ وہ حیران ہو گئی اور بولی، یہ تو ویسا ہی ہے۔ پھر انہیں ایک شیشے کے محل میں داخل کیا گیا۔ انہوں نے سمجھا کہ یہ پانی ہے اور اپنا لباس اٹھا لیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، یہ شیشے کا فرش ہے۔ اس لمحے ملکہ سبا کا دل بدل گیا۔ انہوں نے کہا، اے میرے رب، میں نے اپنے آپ پر ظلم کیا اور اب میں سلیمان کے ساتھ اللہ رب العالمین کی اطاعت اختیار کرتی ہوں۔ یہ وہ لمحہ تھا جب ایک عظیم بادشاہ اپنی تمام طاقت کے باوجود اللہ کے سامنے جھک گئے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کبھی اپنی طاقت پر غرور نہیں کیا۔ وہ ہر نعمت کو اللہ کی طرف منسوب کرتے تھے، یہاں تک کہ جب ان کی وفات کا وقت آیا تو وہ اپنے عصا کے سہارے کھڑے تھے۔ جنات کام کرتے رہے، انہیں لگا کہ وہ زندہ ہے، لیکن جب ایک دیمک نے ان کی عصا کو کھایا تو وہ زمین پر گر پڑے۔ تب جا کر جنات کو معلوم ہوا کہ وہ تو وفات پا چکے ہیں۔ یہ تھا اللہ کا فیصلہ کہ جنات بھی غیب نہیں جانتے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی زندگی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ طاقت، دولت اور علم سب کچھ اللہ کی امانت ہے۔ اگر اللہ چاہے تو ایک لمحے میں سب کچھ دے سکتا ہے اور اگر چاہے تو سب کچھ واپس لے سکتا ہے۔ اصل کامیابی طاقت میں نہیں بلکہ عزیزی میں ہے، اور سب سے بڑی حکومت اللہ کی اطاعت میں ہے۔ آج ہم سب چھوٹی سی کامیابی پر بہت فخر کرتے ہیں، تو ہمیں حضرت سلیمان علیہ السلام کو یاد کرنا چاہیے، ایک ایسا بادشاہ جو سب کچھ رہنے کے باوجود ہر لمحے اللہ کا شکر ادا کرتا تھا۔ یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ اللہ جسے چاہے عزت دے، سچی دعا کبھی رد نہیں ہوتی، تکبر انسان کو گرا دیتا ہے اور صبر انسان کو بلند کر دیتا ہے۔